कराची पुलिस ऑफिस पर हमला करने वाले तीनों दहशतगर्दों की शनाख्त हो गई है। जुम्मे को कराची की शारा फैसल पर वाक़े कराची पुलिस ऑफिस पर दहशतगर्दों के हमले में 2 पुलिस एहलकारों और रेंजर्स एहलकार समेत 4 अफराद शहीद हुए, जबकि पुलिस और कानून नाफिज करने वाले अदारों की जवाबी कार्रवाई में 3 दहशतगर्द मारे गए और इमारत को तकरीबन 4 घंटे बाद क्लियर कराया गया। निजी चैनल से गुफ्तगू करते हुए डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल ईस्ट मुकद्दस हैदर ने बताया कि हमले में 3 दहशतगर्द हलाक हुए, एक दहशतगर्द चौथी मंजिल पर और 2 छत पर हलाक हुए। उन्होंने बताया कि हलाक दहशतगर्दों में से एक ने खुद को धमाके से उड़ा लिया। ज़राए के मुताबिक कराची पुलिस ऑफिस पर हमला करने वाले तीनों दहशतगर्दों की शनाख्त हो गई है। ज़राए का कहना है कि खुदकुश धमाका करने वाला दहशतगर्द ज़ारा नूल शुमाली वज़ीरिस्तान से ताल्लुक़ रखता था, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस से मुकाबले में मारा गया दहशतगर्द कफ़ायतुल्लाह लकी मरवत का रिहायशी था। तीसरे दहशतगर्द के बारे में मालूम हुआ है कि इसका ताल्लुक़ शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके दिता खेल से है। फौरी तौर पर इसका नाम सामने नहीं आ सका है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कराची पुलिस ऑफिस पर हमले में जामे शहादत नोश करने वालों को शोहदा पैकेज देने का ऐलान किया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कराची पुलिस ऑफिस पर दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश किया और शहीद 2 पुलिस, 1 रेंजर एहलकार और 1 सिविलियन के अहले खाना से इजहार हमदर्दी भी की, जबकि ऑपरेशन में जामे शहादत नोश करने वालों को शोहदा पैकेज देने का ऐलान किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि तीनों फ़ौज, रेंजर्स, पुलिस समेत मुश्तरका ऑपरेशन में शरीक तमाम फोर्सेस को खराज तहसीन पेश करता हूँ। 1 घंटा तवील ऑपरेशन में फोर्सेस ने पेशा वराना महारत का मुजाहरा किया। उन्होंने कहा कि ऑपरेशनल तैयारी पुलिस की इस्तेदाद में इजाफे पर फौरी तवज्जो देना होगी। दहशतगर्दी का नासूर ख़त्म करने के लिए पूरी रियासती क़ुव्वत और इश्तराक अमल को बरूए कार लाना होगा। वज़ीर आज़म ने हमले के ज़ख्मियों को बेहतरीन सहूलियात फराहम करने की भी हदायत की। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने अपने घर में डकैती पड़ने का इंकशाफ किया है। इस्लामाबाद में अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में शेख रशीद ने कहा कि मुझसे मोबाइल फ़ोन्स के पासवर्ड मांग रहे थे, वो भी बता दिए। मुझे मौत की चक्की में रखा गया, जहां फवाद चौधरी को रखा गया था। मुझसे केस के बारे में तफ्तीश नहीं की गई। मुझे पैट्रियोट सियासी जमात बनाने का कहा गया। और मेरे सामने इन्होंने 3 टेलीफोन रखे हैं। मैंने पाकिस्तान के सबसे बड़े अदारे के सरबराह को टेक्स्ट किया कि इंसाफ जिंदा रहना चाहिए, इंसाफ मर जाए तो मुल्क मर जाते हैं। मुझसे पासवर्ड मांग रहे थे, मैंने पासवर्ड भी दे दिया। उसमें क्या था, चंद तस्वीरें बुता और चंद हसीनों के खतूत। बाद मरने के मेरे घर से यही सामान निकला। और जिस तेज़ी से ये मेरे चालान काट रहे हैं, नज़र आता है कि मुझे ससुराल जाना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट से 120% मुझे उम्मीद है इलेक्शन करवाएगी। डेट के बारे में मैं नहीं कहता। नंबर 2, मुझे सुप्रीम कोर्ट से पूरी उम्मीद है कि नैब के चोरों पे टोकरा देगी। और नंबर 3, मुझे इंशाअल्लाह अल्लाह से उम्मीद है कि 1 करोड़ पाकिस्तानियों का, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का जिसमें मैंने रिट किया है, उनको वोट का हक मिलेगा। अपनी मैं छोड़ूंगा। पहले मेरा ख्याल था अब मैं रिटायर हो जाऊं, अब मैं छोड़ूं, एक नाला लई बनाऊं और काम ख़त्म करूं। अब मैं इनको ख़त्म करूंगा, इनको ख़त्म करके दम लूंगा। मैं एक पार्टी का लीडर हूं। एक सीट में सारी ज़िंदगी मैंने 60 साल सियासत की है। एक सीट से मैं 16 दफ़ा वज़ीर बना हूं। अगर मेरे पे करप्शन का कोई चार्ज है तो मैं इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के ऊपर अपने आप को फांसी लगा दूंगा। अगर मेरे ऊपर राना सनाउल्लाह साहब, अगर मेरे 16 वजारतों में कोई करप्शन का केस है
تو میں اس درخت کے اوپر اپنے آپ کو قوم کے سامنے لٹکا دوں گا کہ میں کرپٹ آدمی تھا۔ شیخ رشید نے مزید کہا کہ پہلے میرا خیال تھا کہ ریٹائرڈ ہو جاؤں، لیکن اب میں انہیں ختم کر کے دم لوں گا۔ مجھے حکومت جانتی نہیں، میری کسی سے لڑائی نہیں ہے، مجھے لگتا ہے سسرال دوبارہ جانا پڑے گا۔ مجھ پر کرپشن کا کیس ثابت ہو تو خود کو پھانسی پر چڑھا دوں گا۔ سابق وزیر کا کہنا تھا کہ آج عدالت سے درخواست کی، ہمارے گھر میں ڈکیتی ہوئی، 7 لاکھ روپے لوٹ کے لے گئے ہیں۔ محکمہ داخلہ سندھ نے دہشت گردوں کے علاج و معالجے کے کیس میں ڈاکٹر عاصم اور دیگر کو کلین چٹ دے دی۔ محکمہ داخلہ سندھ نے ضیاء الدین ہسپتال میں دہشت گردوں کے علاج معالجے کے کیس سے متعلق انسداد دہشت گردی کی عدالت میں درخواست جمع کرائی، جس میں کہا گیا ہے کہ ڈاکٹر عاصم اور دیگر کے خلاف گواہ نہیں ملے۔ محکمہ داخلہ سندھ نے کیس واپس لینے کے لیے انسداد دہشت گردی عدالت میں درخواست جمع کرائی، جس میں کہا گیا ہے کہ تفتیشی افسر نے ابتدائی مراحل میں بھی عدم شواہد پر کیس کلاس کر دیا تھا۔ تعزیرات پاکستان کی دفعہ 494 کے تحت ملزمان پر کیس ختم کیا جائے۔ عدالت نے محکمہ داخلہ کی درخواست پر فریقین کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے مارچ کے دوسرے ہفتے میں جواب طلب کر لیا۔ واضح رہے کہ ضیاء الدین ہسپتال میں دہشت گردوں کے علاج معالجے کا مقدمہ 2015 میں رینجرز کی مدعیت میں درج کیا گیا تھا، جس میں ڈاکٹر عاصم، انیس قائم خانی، قادر پٹیل، وسیم اختر، رؤف صدیقی، عثمان معظم اور سلیم شہزاد کو بھی نامزد کیا گیا تھا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ امریکی ریاست مسیسپی کے ایک چھوٹے سے دیہی قصبے میں ہنگامہ آرائی کے دوران 3 بندوقوں سے مسلح ایک شخص نے اپنی سابقہ بیوی اور 5 دیگر افراد کو گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق مسیسپی حکام کا کہنا ہے کہ فائرنگ کا واقعہ ٹینٹ کاؤنٹی کے آرکا بٹلا علاقے میں پیش آیا، جو کہ 300 سے کم افراد پر مشتمل ہے، جہاں مسلح شخص نے دکان میں داخل ہو کر ایک شخص کو گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ اس سے قبل مسلح شخص نے قریبی گھر میں داخل ہو کر ایک خاتون کو قتل کیا۔ ملزم نے پھر ایک دوسرے گھر میں داخل ہو کر مزید 2 افراد کو قتل کیا، جبکہ اسی علاقے سے مزید 2 افراد کی بھی گولیاں لگی لاشیں برآمد ہوئیں۔ پولیس نے ایک 52 سالہ مقامی شخص پر فرسٹ ڈگری قتل کا الزام عائد کر کے اسے حراست میں لے کر کاؤنٹی جیل میں رکھا ہے، تاہم ابھی تک اس حملے کے محرکات کا پتہ نہیں چل سکا ہے۔ مسیسپی کے گورنر نے کہا کہ خیال کیا جاتا ہے کہ مشتبہ شخص نے اکیلے ہی اس واردات کو انجام دیا ہے۔ نیو یارک میں برفانی طوفان، مجسمہ آزادی یخ بستہ ہواؤں کا تنہا سامنا کرنے پر مجبور، سیاح ساتھ چھوڑ گئے۔ قسم سے بہت سردی ہے۔ لاہوری چلی پر آئیں، سردیوں کے کھابے کھائیں۔ فرائی فش، گرما گرم پائے، حلیم، چکن کارن سوپ، بریانی، نہاری، مٹن پلاؤ، ٹکے، کباب، گاجر کا حلوہ، کشمیری چائے۔ 1026 کونی آئلینڈ ایوینیو، بروکلن، نیو یارک، 7188591400۔ قسم سے بہت سردی ہے۔ لاہوری چلی پر آئیں، سردیوں کے کھابے کھائیں۔